बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूँ खिज़र अब्बास। इस वक्त हम ततापानी से तकरीबन 1 घंटे की मसाफत है या शायद इससे कम वक्त लगता होगा। जनूबी ग्राडे यहाँ पे मौजूद है। ये आप देख रहे हैं इरफान मेडिकल स्टोर, फर्स्ट एड सेंटर। एक और कसाई और अताई डॉक्टर ने 32 साल अयूब उर्फ आम में आबद जिसको कहा जाता था उसकी जान ले। दिहाड़ीदार मजदूर था। डॉक्टर माजिद के पास आया इरफान मेडिकल स्टोर के ऊपर। यहाँ पे डॉक्टर माजिद से फर्स्ट ट्रीटमेंट लेने के लिए, क्योंकि उसके पेट में दर्द था और जब उसने उसकी शिद्दत को महसूस किया तो वो यहाँ पे आया। 2 इंजेक्शन उसको दिए गए। उन 2 इंजेक्शन ने इस नौजवान की जान ली। 4 बच्चों का वालिद है और 5 साल से छोटी उम्र के 4 बच्चे यतीम हो गए। ये आप देख रहे हैं, ये एक बच्ची है, ये एक बच्ची है और ये बच्चा और एक 1.5 माह का बच्चा, एक 1.5 माह का बच्चा है और जो माँ की गोद में यतीम हो गए। कि यहाँ पे एक ये मोहल्ला है, गांव है और एक बड़ी आबादी का गांव है। लोग भी आप देख रहे हैं और इसमें एक बड़ी तादाद है लोगों की जो यहाँ पे रहती है। इन लोगों के बीच आके उसने ये मेडिकल स्टोर कायम किया। 1.5 माह अभी तक उसको यहाँ पे हुआ। 4 केसेस रिपोर्ट हो चुके 1.5 माह के अंदर और उन 4 केसेस में एक शख्स की जान ही चली गई और तमाम जो एक्सपायर जो टेबलेट्स थी वो यहाँ से अंदर से बरामद हुई। नौजवानों ने उसको ले जाते हुए पकड़ लिया और काज ऑफ डेथ अभी तक सामने नहीं आ सका। डेथ सर्टिफिकेट अभी तक DHQ कोटली से जारी नहीं किया गया। जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उससे रिलेटेड लोग, जिनमें एक जो ड्रग इंस्पेक्टर था वो यहाँ पे आए इंतजामिया के हमरा। इंतजामिया को उन्होंने अपने साथ हायर किया कि वो यहाँ पे आना चाहते हैं, उनको प्रोटेक्ट किया जाए। लोग यहाँ पे मौजूद थे बकौल इंतजामिया के, बकौल ड्रग इंस्पेक्टर के, कि हमने इस स्टोर को सील कर दिया। इसके ऊपर सील लगी हुई है और जो गवर्नमेंट रूल है उसके तहत आप जब किसी जगह को सील करने के लिए आते हैं तो आपका ताला और आपकी चाबी अपनी होनी चाहिए। लेकिन ये वही ताला है, यानी इसके ऊपर पट्टी लपेट देने से, बल्कि आप अगर इसको इस तरह कह लें कि लोगों की आंखों के ऊपर पट्टी डाल देने से ये मामला छुप जाएगा, तो ये कभी नहीं छुपेगा। अब इन सवालों का जवाब देना होगा। ड्रग इंस्पेक्टर किस हैसियत में यहाँ पे आए? अगर छुट्टी वाला दिन था तो फिर क्यों आए? अगर आए तो फिर लोगों को अप्रोच क्यों नहीं किया? लोगों को इतला क्यों नहीं दी गई? वुरसा को इतला क्यों नहीं दी गई? इस स्टोर के अंदर से क्या चीजें निकाली गई? और इस स्टोर को जब सील किया गया तो इस पे अपनी सील, अपना ताला क्यों नहीं लगाया गया? इस मेडिकल स्टोर का लाइसेंस एक बुनियादी सवाल है। आपका लाइसेंस कहाँ है? नहीं किया गया ये सवाल। आपके पास डिप्लोमा नहीं किया गया। आप बगैर नुस्खे के यहाँ पे लोगों को दवाई दे रहे हैं, नहीं पूछा गया। सिर्फ उसको बाइज्जत तरीके से यहाँ से निकाला, गाड़ी में बैठाया और अपने साथ ले गई। ये सूरत हाल है। क्या नाम है सर? मकसूद नाम है हमारा, लेकिन हमें इंसाफ चाहिए। हमारा भांजा था, उसका कोई सहारा नहीं है, कोई असर नहीं है उसका। उसका एक भाई है, वही मजदूर है। 4 बच्चे हैं उसके, 4 बेटे यतीम हो गए। यतीम हो गए। इसके लिए हमें इंसाफ चाहिए। 5 साल से नीचे की एज। बड़ी बेटी जो है ना वो 4 साल की है। उससे छोटी जो बेटी जो छोटी है वो 3 साल की है। उसके जो छोटे बच्चे हैं ना वो 2 साल का बच्चा है, 3 माह का बच्चा है। तो हमें इंसाफ चाहिए। एक अताई, एक कसाई डॉक्टर ने एक और नौजवान की जान ले ली। मुबैना तौर पे ड्रग इंस्पेक्टर ये तमाम धंधे खुद चलवाते हैं। स्टोर्स के ऊपर लोगों को ब्लैकमेल किया जाता है, उनको लाइसेंस के ऊपर ब्लैकमेल किया जाता है। और ये सिर्फ एक ड्रग इंस्पेक्टर की बात नहीं, ये ज़बान ज़दे आम बात है। उस अताई, उस कसाई डॉक्टर को ये सरोकार नहीं कि मेरे हाथों से किसी शख्स की जान चली गई, बल्कि वो अपना काला धंधा उसको छुपाने के लिए यहाँ पे आता है। रात के पैर यहाँ से ओवरडेट गोलियां निकालता है। टेबलेट्स जितने भी ओवरडेट पड़ी हैं उनको एक शापर में पैक करता है, एक कागज के अंदर रखता है, एक थैले में रखता है और लेके जाता है। जब वो यहाँ से बाहर निकलता है उस वक्त उसको यहाँ पे रोका जाता है। वो एनी शाहिद भी मेरे पास मौजूद है, उससे बात करेंगे। थोड़ा आगे आइए। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? यासर भाई, आप उस वक्त यहाँ पे क्या कर रहे थे जब वो स्टोर के अंदर डॉक्टर माजिद नाम है उसका, वो जब यहाँ पे दाखिल हुआ
اور اس کے ساتھ کون تھا؟ اس کے ساتھ وہ دوسرا ڈاکٹر تھا جو پہلے ادھر 8-9 ماہ ادھر رہا. وہ پہلے رہ کے گیا. جی یہ اس کو 1.5 ماہ ہوا ہے یہاں پہ آئے ہوئے, ایسا ہی ہے؟ جی آپ کس لیے یہاں پہ آئے کہ آپ کو پتا چلا یہاں سے وہ گولیاں اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں؟ جی اصل گھر جانے سے نا تو کیا سامنے دکان کھلتی سے ڈاکٹر والی اصل تھوڑی تو اتنا چھاپا ہے سو ہمارے ایسے پجیا نا ڈاکٹر اگو اصل آنے بھی اپنے گھر گئے تھے ایسے اسٹور بنے آج ساتھ دکان نال پجے ہیں تو ڈاکٹر مجھے چھاپے انہوں دیں دوائیاں سے ایکسپائر جی انہیں پلیٹیں کچھ ٹھیک ہے. مجھے ایسے ساتھ ہی سے دکان تک نے نظر رکھی کہ موٹر سائیکل تھوڑی پجی انہیں شاپ موٹر سائیکل نہ لیا مجھے ایسے ایک دم موٹر سائیکل کو پجی نے شاپرا سے پڑ گئی. 4 کیسز رپورٹ ہوئے, اس کے علاوہ بھی کیسز ہیں, اور ایک ایسا ہی شخص میرے ساتھ اور موجود ہوگا جو ابھی آپ دیکھیں گے کہ جس کے خاندان میں ایک خاتون کے ساتھ, ایک معمر, ایک بزرگ خاتون کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا, یہ اسی کی زبانی سنتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ؟ ذیشان بھائی, جب کیمرہ نہیں لگا تھا تو آپ کچھ کہہ رہے ہیں. جی وہ میرے نانو ہیں نا, ان کو بیمار ہوئے, تھوڑے بخار وغیرہ ہوا تو وہ ادھر آئے. انہوں نے اس ڈاکٹر نے 3 ٹکے لگا دیے. وہ گھر گئے, زیادہ تکلیف ہو گئی انہیں, تو صبح ان کو اٹیک آ گیا. کوٹلی گئے, ادھر سے ڈاکٹروں نے کہا اٹیک ہوا, ٹریٹمنٹ کی وغیرہ, تو انہیں ادھر سے ہم نے ریفر کر دیا پنڈی. اشفا میں گئے, انہیں پھیپھڑوں کا مسئلہ, گردے واجب, 30% ان کا ہارٹ کام کر رہا ہے. ابھی وہ کدھر ہے؟ ابھی وہ کوٹلی چلے گئے, ابھی ہاسپٹل میں سیریس ہیں. کریٹیکل کنڈیشن آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, وہاں پہ موجود ہیں. آج یہ بے شمار لوگ, 20 لوگ میرے پاس موجود ہیں, لیکن آج کا جو سوال ہے وہ عابد کی زندگی کو واپس نہیں کر سکتا, اس کے بچوں کو باپ نہیں مل سکتا, کیونکہ یہ سوال پہلے کرنا تھا. شکریہ حضرت باب صاحب. جب محکمے کے لوگ آئے تو انہوں نے کوئی اس قسم کا ہم کو بتایا نہیں ہے. ان کا کام بنتا تھا اس کو پوچھنا تمہارا لائسنس یا کوئی کچھ بھی نہیں. انہوں نے جب میڈیا کا نام سنایا تو وہ بکھرا گئے ہیں. وہ ایک بار بھاگنا چاہتے تھے کیونکہ ہم نے ڈبل تالا لگایا ہوا تھا. وہ دوبارہ ان کو لے کے آئے ہیں گاڑی سے. وہ ویڈیو موجود ہیں جو ان کے, وہ ویڈیو آپ چلتی دیکھ رہے ہیں. یہ ایک دفعہ گاڑی میں گئے, بھاگ رہے تھے چونکہ وہ سوالوں کا جواب نہیں دینا چاہ رہے تھے. جو کسی نے کوئی سوال کیا کہ کوئی ڈپلوما ہے یا نہیں ہے؟ کوئی سوال نہیں کیا, اور وہ جو دوائیاں اٹھا کے لے کے گئے نا اسی بیگ کے اندر لے کے گئے. وہ جو سیل کا بیگ ہوتا ہے ان کا اپنے پاس لے کے آنا, چیزیں ڈالنا, وہ کچھ بھی نہیں تھا. یعنی کہ کوئی وہ جو ان کا ہوتا ہے کہ اپنا بیگ لے کے آتے ہیں, جو گورنمنٹ الو کرتی ہے, اب گورنمنٹ ہی یہ الو کر رہی ہے کہ یہ تالا نہیں چلے گا, یہاں پہ اپنا تالا لگائیں, اپنی چابی. اس کو یہاں پہ پٹی مارنے سے کیا ہوگا؟ جب اس کی چابی ڈاکٹر ماجد کے پاس ہوگی تو پھر اس کو پٹی کیوں لگا رہے ہیں؟ اس کو پٹی لگانے سے کیا ہوگا؟ چونکہ وہ میڈیا کا سامنا اس لیے نہیں کر رہے کہ سوال تو یہ ہوگا کہ لائسنس ہے یا نہیں ہے, ڈپلوما ہے یا نہیں ہے, یہاں پہ کس حیثیت میں ایک شخص بیٹھا یہ کاروبار چمکائے, لوگوں کی زندگیاں لے رہا ہے. سوال تو یہ ہونے تھے. آپ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ ہم سعودی عرب میں. ابھی یہ آپ ابھی آئے؟ جی ہمیں 10 کے بعد. اچھا, آپ یعنی ڈیتھ کے بعد آئے, یعنی جنازے میں شامل جنازے میں آپ شامل ہوئے. سن کے آئے ہیں. ابھی جو کچھ ہوا ہے یہاں پہ, آج جو کچھ ہوا ہے اس میں نے دوائیاں نکالی ہیں ادھر سے. اوورڈی, جی اوورڈی نکالی. تو جو آج ہوا ہے اس سے مطمئن ہے آپ کے جو ڈرگ انسپیکٹر اور جو انتظامیہ کو ساتھ رکھ کے کیا گیا؟ نہیں مطمئن ہے, کوئی بھی نہیں مطمئن ہے. اب ان لوگوں کے تحفظات ہیں, ان لوگوں کی گفتگو آپ نے سنی, یہ سب سارا معاملہ ہے. انصاف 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 صرف یہی پکار ہے, لیکن شاید وہ اس ریاست کا قانون نہیں ہے. فی الحال تک کے لیے اتنا ہی. دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.